इस नए पाकिस्तान को अपने पांव में खड़े होने की सलाहियत है। शर्त सिर्फ यह है कि ये जो नई ताकतें उभरी हैं, ये जो मीडिया आजाद हुआ है, ये जो मिडिल क्लास में एक नई आजादी की उमंग पैदा हुई है, ये जो अदलिया आजाद हुई है, ये तीनों मिलकर अगर चाहें तो पॉलिसी का रुख मोड़कर पाकिस्तान को एक बावकार मुल्क बनने पर उस तरफ ले जा सकते हैं। आपको याद होगा कि कायदे आजम अगरचे थोड़ा अरसा हमारे दरमियान रहे, लेकिन उन्होंने आते ही ये फैसला किया कि अंग्रेजों की दी हुई जागीरें खत्म करके हम तरक्की कर सकते हैं। एक कमेटी बनाई जागीरदारी निजाम को खत्म करने के लिए, लेकिन जागीरदारों ने दकियानूसी ख्याल रखने वाले मुल्लाओं की 50 की कमेटी बनवाकर उनसे फतवा लिया कि जागीरें खत्म करना इस्लाम के खिलाफ है, और वो बच गए। हिंदुस्तान ने जागीरें खत्म कर दी तो हिंदुस्तान तरक्की करता लगा। मशरकी पाकिस्तान में हमने खत्म कर दी तो वो भी एक लिहाज से हमसे बेहतर रहा, लेकिन हमारे यहां अगर जमहूरियत भी आती है तो वो जागीरदारी जमहूरियत आती है, और जब तक जागीरदारी हुकूमत है और उसके साथ सरमायादारी हुकूमत है तो फिर समाजी इंसाफ नहीं। हमारी पॉलिसियां जो हैं वो सिर्फ एक मखसूस तबके के मफादात के लिए बनती हैं। तो मैं समझता हूं कि हमारी पॉलिसी का महवर मेरे नजदीक ये होना चाहिए जिसे मैं कहता हूं, नीड ऑफ द मासेस, नॉट द ग्रीड ऑफ द बॉसेस। हमारी पॉलिसी और हुकूमत अगर चाहे, पार्लियामेंट अगर चाहे तो वो अवाम के हुकूक बहाल कर सकती है। और समाजी इंसाफ का मतलब यह है कि हमारे जो 40% लोग स्कूल भी नहीं जाते, उनका क्या कसूर है? हमारे जो 60% लोगों को साफ पानी नहीं मिलता पीने का, उनका क्या कसूर है? हमारे जो अस्पतालों की हालत है और जितना खर्च हम उस पर करते हैं, हमने एक वेलफेयर स्टेट को एक सिक्योरिटी स्टेट बना दिया है और दूसरे मुल्कों के मफादात के ताबे कर दिया है। हमें जरूरत इस बात की है कि हम बेदार हों, और क्रिएटिव लीडरशिप कॉन्फ्रेंस का मतलब यह है कि उस एहसास को बेदार किया जाए आप में कि हम में सलाहियत है, आप सब में सलाहियत है हालात को बदलने की। अल्लामा इकबाल ने कहा है कि वो फरेब खुर्दा शाही के पला हो करगसों में, उसे क्या खबर कि क्या है रहो रस्म शाहबाजी। तो हम करगसों का साथ छोड़कर ब्लैक वाटर, XE, डायन कार जो हमारे मुल्क में आकर दंदनाती रहती है, उसकी वापसी का मुतालबा करें। हम ये कहें कि हम दूसरे मुल्कों से दोस्ती चाहते हैं, लेकिन हम उनकी गुलामी से आजाद होना चाहते हैं। हम हाथी बड़ा हो गया है, ये छोटी जंजीर से नहीं बांधा जा सकता। हमारे कुछ लोगों का ख्याल है और उनके जहन में बिठा दिया है कि हम अमेरिकन एड के बगैर रह नहीं सकते। ये 1.5 बिलियन जिसकी बात, जिसके लिए आपकी आजादी का सौदा करने के लिए आपको कहा जाता है, उसमें से 45% तो चला जाएगा उनके इंतजामात पर, और बाकी जो है उसका बेशतर हिस्सा अमेरिकन NGOs को जाएगा। और अगर वैसे सारे का सारा भी आपको आए तो 1.5 महीने में $1 पर हेड आता है। पाकिस्तान के हर आदमी को
$1 ایکسٹرا ملے گا 1.5 مہینے میں، لیکن آدھا مل رہا ہے، تو 3 مہینے میں $1 آپ کو ملے گا تو آپ کی حالت بہتر ہو جائے گی۔ ہماری قوم کا جی ڈی پی 180 بلین کا ہے، اس میں یہ 1.8 جو ہے یہ آٹے میں نمک ہے۔ ہمیں اس کے متعلق سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ ہمارے پاکستانی جو باہر رہتے ہیں غریب، وہ 7 بلین سالانہ ہمیں بھیجتے ہیں۔ ان کی کتنی ہم غلامی کرتے ہیں، ان کی کتنی ہم خدمت کرتے ہیں، اور اگر ہم ان کے طرف دھیان دیں تو وہ ہنڈی سے بھی بھیج رہے ہیں، وہ 7 بلین کا 14 بلین ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں مطالبہ یہ کرنا چاہیے کہ ہم خود انحصاری کی طرف چلنے کے لیے جمہوریت کو مستحکم اگر کرنا ہے تو عوام کے حقوق کے لیے ہم سب کو مل کر کوشش کرنی ہے۔ اس میں ہماری مڈل کلاس، ہماری جوڈیشری، ہماری میڈیا وہ بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ ہم حکومت کی تبدیلی کی بات نہیں کر رہے، ہم صرف پالیسی کی تبدیلی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ اور پالیسی کی تبدیلی کے لیے ہم حکومت پر دباؤ ڈال سکتے ہیں، اور راستہ یہی ہے کہ لوگ اپنے آپ کو منظم کر کے اپنی آواز اٹھائیں اور حکومت کو یہ کہیں کہ سیدھے راستے پہ چلو، ہم آپ کو نہیں چھیڑتے، صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی پالیسیاں درست کر لی جائیں۔ اور اگر آپ اس کام پہ کریں گے اور حکومت کو اگر یہ ہو جائے کہ یہ بغاوت ان کے خلاف نہیں ہے، یہ غلط پالیسیوں کو درست کرنے کی ایک کوشش ہے، تو میرا خیال ہے کہ ان کا تعاون بھی ہمیں ملے گا۔ میں آپ کو اس کے ساتھ یہ پیغام کے ساتھ کہ ہمارا سب کا فرض ہے کہ ہم منظم ہو کر جمہوریت کے تحفظ کے لیے صحیح پالیسیوں کے حق میں اپنی آواز اٹھائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ دہشت گردی کا آج کل بہت ذکر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردوں سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو غیر ملکی سرپرستی ہے۔ ہمیں لوگوں نے کہا یہ کانفرنس نہ کرو کیونکہ دہشت گردی پھیل رہی ہے۔ ہم نے کہا ہم ذہنی شکست قبول نہیں کر سکتے، ہم سکول بند ہونے کے خلاف ہیں، ہم ان کو ذہنی طور پر شکست دینا چاہتے ہیں۔ کتنے دہشت گرد ہوں گے پاکستان میں؟ کئی ہزار ہوں گے، کئی لاکھ ہوں گے۔ پاکستانی تو 17 کروڑ ہیں، جس میں سے 10 کروڑ نوجوان ہیں، تو کیا ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں دہشت گرد؟